अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तारिक मसूद अलियानी और मैं हूं गौहर इशरात। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे। ये सच है कि कुछ फर्म्स मुल्क से जा रही हैं। तस्लीम करना चाहिए टैक्सेस या तवानाई की कीमत ज़्यादा होने की वजह से मसाइल हैं, लेकिन हुकूमत इस्लाहात कर रही है। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का तकरीब से खिताब, कहा कि सरकारी इदारों में हर साल तकरीबन 1000 अरब रुपए ज़ाया हो रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि यूटिलिटी स्टोर्स, PWD और पास्को को बंद किया गया क्योंकि सब्सिडी की रकूम करप्शन की नज़र हो रही थी। 24 इदारे निजकारी कमीशन के हवाले किए गए। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 1,35,000 नए सरमायाकार आए। 2047 तक $3 ट्रिलियन की मईशत बनने के लिए आबादी पर काबू पाना होगा। Saved about roughly 850 billion rupees in terms of debt servicing. And this year, if all inshallah goes well, we will be below our budget almost by the same amount. The first year of export is $2.8 billion. That's roughly 10% of our export base today. And $3.5 billion is the single largest syndication in the history of Pakistan. We can put it to much better use as we go forward. तो उसमें जो हमने PWD को बंद किया, Utility Services Corporation, PASCO को बंद किया, वो इस वजह से बंद नहीं किया कि 1000, 1500, 2000, 5000 लोग उसमें काम करते हैं. Is the subsidies which the government was providing. So that is the real cost to the exchequer. सरकारी इदारे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत चलाए जाएं। ये मॉडल सिंध में कामयाबी के साथ चल रहा है। वज़ीर आज़म अपनी काबीना को हिदायत करें कि जो इदारे हुकूमत नहीं चला सकती ने शराकत दारी से चलाए जाए। पीपल्स पार्टी की तर्जुमान शाज़िया मरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कि माजी के एक वज़ीर के बयान से PIA को काफ़ी नुकसान हुआ, इसका एहतसाब होना चाहिए। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज़्यादा मुतासरा ममालिक में शामिल है। इसके बावजूद इस्लामाबाद में बड़े पैमाने पर दरख्तों की कटाई हो रही है। पब्लिक पार्टनरशिप मॉडल होना चाहिए, ना कि सिर्फ प्राइवेटाइजेशन किसी भी इदारे की। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का जो मॉडल है वो आपने देखा है कि सिंध के अंदर बड़ी कामयाबी से वहाँ चल रहा है। अपनी कैबिनेट को प्राइम मिनिस्टर साहब ये हिदायत करें कि जो भी इदारे हैं जिनको आप समझते हैं कि गवर्नमेंट नहीं चला सकती, तो उसमें शराकत के साथ प्राइवेट सेक्टर की उन इदारों को चलाए जाने का मंसूबा बनाना चाहिए। एक एविएशन के मिनिस्टर थे जो अब गायब हैं PTI गवर्नमेंट में, उन्होंने एक बड़ी भयानक गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट दी जिसके नतीजे में PIA को बहुत बड़ा नुकसान हुआ। कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं हुई। पाकिस्तान जो है वो सबसे ज्यादा शिकार होने वाले ममालिक में है, वन ऑफ द मोस्ट वल्नरेबल कंट्रीज दैट हैज बीन हिट बाय क्लाइमेट चेंज। और फिर हम अपने साथ जो बहुत बड़ी ज्यादती कर रहे हैं, लार्ज स्केल कटिंग जो दरख्तों की हमारे कैपिटल में हो रही है इस्लामाबाद में। खुशहाली का रास्ता पैदावारी सलाहियत और यकसा मौके की फराहमी से जुड़ा है। रियासत को सहूलतकार का किरदार अदा करना होगा। वफाकी वज़ीर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक का पाकिस्तान पॉलिसी डायलॉग से खिताब, कहा कि खुशहाली का वाहिद रास्ता पैदावारी की सलाहियत में इजाफा है। तरक्की तब आएगी जब हर शहरी को काम के लिए यकसा मौके फराहम किए जाएंगे। एक है खुशहाली का और वो है प्रोडक्टिविटी। प्रोडक्टिविटी तो उस वक्त आएगी जब आप लोगों को लेवल प्लेइंग फील्ड देंगे। तो जब तक आप मुल्क से भाई इस लीड कैप्चर को खत्म नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं होने वाला। जब तक आप डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ कैपिटल नहीं करेंगे, जब तक आप ये $4000 मिलियन मिड साइज कंपनियों को नहीं देंगे, तो जब तक आप कैपिटल की डेमोक्रेटाइजेशन नहीं करेंगे कुछ नहीं होने वाला। जब तक आप एक्सेस की डेमोक्रेटाइजेशन नहीं करेंगे कुछ नहीं होने वाला। एहतजाज जारी रखो, अपने इदारों पर कब्जा कर लो। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल ट्रूथ पर ईरानी अवाम को बराह रास्त मशवरा। व्हाइट हाउस में नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास की सदारत की। ईरान से तमाम सिफारती राब्ता मुनक़ता करने का ऐलान। अमेरिकी मीडिया ने दावा किया कि अमेरिका की जानिब से ईरान पर फ़िज़ाई हमलों का इम्कान है। ईरान की आला सिविल और मिलिट्री क़यादत को निशाना बनाया जा सकता है। ईरान में हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों में 2000 से ज़ायद अफराद की जानें चली गईं। बरतानवी खबर रसां एजेंसी रॉयटर्स ने बड़ा दावा कर दिया। कई शहरों में मुजाहिरे जारी हैं। जहाँ भाग अफराद में 200 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार भी शामिल हैं। उधर ईरानी हुक्काम ने रॉयटर्स का दावा मुस्तरद कर दिया। कहा कि पुरतशद्दुद मुजाहिरों का जोर टूट गया है, हालात मामूल पर आ गए, पाबंदियों में नरमी आ गई है।
फौज ईरानी कौम के लिए वक्फ है। ईरान इसराइल से 12 रोज़ा जंग के मुकाबले में पहले से ज़्यादा मजबूत है। हमने खुद को मुस्तकबिल के खतरात के लिए तैयार कर लिया है। ईरान के कमांडर इन चीफ मेजर जनरल हातमी का अहम बयान कहा कि ईरान के सिवा किसी ने इसराइल से ऐसी महाज़ाराई नहीं की। गुज़िश्ता 6 माह में अमरीका और इसराइल के खतरात से निपटने के लिए भरपूर तैयारी की है। ईरान ने कई शहरों के घरों से अमरीकी साख्ता धमाका खेज डिवाइसेस मिलने का दावा कर दिया। ईरानी इंटेलिजेंस एजेंसी का कहना है कि कार्रवाई के दौरान कई घरों से अमरीकी असलहा भी गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने दावा किया कि बैरून मुल्क से दहशतगर्द एजेंटों के अहकामात देने की रिकॉर्डिंग भी मौजूद है। ईरानी हुकूमत ने एहतजाज बाज़ाब्ता तस्लीम किया। मुजाहिरीन से बातचीत में मसरूफ़ थे। फसादी टोले ने मुजाहिरीन को पुरतशद्दुद किया। उसके पीछे ट्रंप हैं। ईरान के खिलाफ अमेरिका की फौजी मुहिम जोई बर्दाश्त नहीं। रूस का बड़ा बयान सामने आ गया। कहा कि ईरान के अंदरूनी मामलात में मुद्दत नाकाबिले कबूल है। ईरान पर हमले की धमकियां कबूल नहीं करेंगे। ईरान को रंगीन इनकलाब से तबाह करने की कोशिश की जा रही है, जबकि कतर ने ईरान अमेरिका कशीदगी के नताज तबाहकुन करार दिए। कहा कि कशीदगी में कमी के लिए सिफारतकारी वाहिद रास्ता है। शहरियों से मोबाइल फ़ोन छीनने वाले खतरनाक डकैत पकड़े गए। कराची सुरावकोट पुलिस ने शहरियों से असलहे के जोर पर मोबाइल फ़ोन छीनने वाले दो डकैत गिरफ्तार कर लिए। एसएसपी ईस्ट के मुताबिक डकैत याकूब और आबिद मोबाइल छीन कर कराची से बाहर फरोख्त करते थे। पुलिस ने असलहा 40 छीने हुए मोबाइल फ़ोन, नकदी, मोटरसाइकिल बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान से इनके नेटवर्क के मुतालिक अहम इंकशाफात मुतवक्के हैं। गुर्बत में आटा महंगा, कराची में कीमतें कम नहीं हो रही। महकमा खुराक ने गंदम का कोटा भी जारी कर दिया। इसके बावजूद मकामी मार्केट में आटा 140 रुपए किलो से ज़्यादा फरोख्त हो रहा है। क्या सूरत हाल है, जानते हैं कफील अहमद से। देखिए, मकामी मार्केट इस वक्त चक्की का आटा हो, 2.5 नंबर आटा हो और सफ़ेद आटा हो, उसकी कीमतें कहीं जो है वो रुकने का नाम नहीं है। इस वक्त भी जो प्राइसेस हैं बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई हैं मकामी मार्केट में। इस वक्त सदर की मार्केट में मौजूद हैं, जो इस वक्त जो यहाँ के सदर हैं उनसे हम बात भी करेंगे। और ये हाजी जो है वो हम साहब हैं। साहब, आटा महंगा क्यों बेच रहे हैं ये बता दें। अब तो कोटा भी जारी हो गया है, मिनिस्टर ने कह भी दिया है कि सबको जो है वो चक्कियों को, तमाम जो मिलर्स हैं उनको जारी किया जा रहा है। पहली बात ये है कि हम जो है गवर्नमेंट से गेहूँ लेते नहीं हैं, हम लेते हैं ओपन मार्केट से। ओपन मार्केट में गंदम में 6 किलो बढ़ गया है। पहले गेहूँ था ओपन मार्केट में 110, अभी आया 119 किलो में आया है। खर्चा 20 रुपये का कि 2.5 नंबर और फाइन की रेट क्या है आपके पास? हम 120 रुपये का लेके बेचते 125 रुपये का। वो आती है 115, 120 रुपये। तो हम मिनिस्टर का दावा ये है कि रमज़ान मुबारक के अंदर जो कि अगले महीने है कीमतें कम होंगी और आटे सबसे कम इस वक्त जो है वो मुल्क में फ़रोख्त किया जाएगा, ये उनका दावा है। कफील, बहुत शुक्रिया। मेयर कराची मुर्तज़ा वाहब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। बल्दियाती एलोकेट किए। मेरी जो मकामी क़यादत है वहाँ की सिटी काउंसिल की, उसने इस बात की तायीद की हुई है कि जहाँ मेयर साहब आप बड़े बड़े काम कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के मंशूर के मुताबिक, बिलावल साहब के विजन के मुताबिक, उस तरीके से जो गली मोहल्ले हैं उसके अंदर भी आपको काम करने की ज़रूरत है। दिल मोहम्मद साहब, जुम्मन दरवान साहब यहाँ मौजूद हैं। वो बताते रहते हैं कि जब कोई यूसी चेयरमैन आता है, काउंसलर हमारे पास आता है, हमें बताता है हमारी गली का ये मसला है, हमारी गली का वो मसला है, उस मसले को हल करके दें। तो वो काम हम उसी तरीके से हमने जारी व सारी किया हुआ और इंशाअल्लाह उस काम को भी इस साल हम मुकम्मल करके आपको दिखाएंगे। कराची के सनती इलाकों को बेहतर करने के लिए मैं अपने वज़ीर आला का, अपने पार्टी के चेयरमैन का शुक्रगुज़ार हूँ कि 9.25 अरब रुपए उन्होंने उन इंडस्ट्रियल एसोसिएशन को दिए, साथ की साथ इंडस्ट्रियल एसोसिएशन को, कि आप अपने एरिया के मसाइल को हम हल कर सकें। और इंशाअल्लाह अगले 10 से 12 रोज़ में एक और बड़ा पैकेज कराची शहर के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की सियासी जमात, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की सिंध हुकूमत, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की KMC कराची शहर के लिए ला रही है, जिसकी तफसीलात इंशाल्लाह मैं आपको 10-12 रोज़ बाद शेयर करूंगा, जिसके अंदर आपको मज़ीद पता चलेगा कि कराची शहर के अंदर 400 से ऊपर सड़कों के ऊपर हम काम स्टार्ट करने जा रहे हैं ताकि कराची वालों के मसाइल को हम हल कर सकें। और मैं एक बार फिर ये बावर कराना चाहता हूँ कि KMC काम कर रही है, सिंध हुकूमत काम कर रही है। अगर ये टाउन्स भी हमारा साथ दें
یہ ٹاؤنز بھی اسی طریقے سے ہماری مدد کریں، چاہے وہ ٹاؤنز ڈسٹرکٹ سینٹرل کے ہوں یا ایسٹ کے ہوں، ویسٹ کے ہوں، کہیں کے بھی ہوں. اگر وہ ٹاؤنز بھی اسی طریقے سے کام کریں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والا ایک سال کراچی والوں کے لیے ریلیف کا سال ہے. جو کراچی والوں کی امید تھی اس کی ڈیلیورنس کا سال ہے. تو میں نے اپنا منشور، میری پارٹی کا منشور تو آپ کے سامنے رکھ دیا کہ بلاول صاحب روز ہم سے پوچھتے ہیں، اگر پارٹی کی تنظیم کو بلاتے، رؤوف ناگوری صاحب کو بلاتے، سعید غنی صاحب کو بلاتے، وقار مہدی صاحب کو بلاتے، ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا کیا کام کراچی شہر میں کیا جائے. اگر ہم حکومتی نمائندوں کو بلاتے ہیں ہمیں ہمیشہ باور کراتے ہیں کہ کام کرنے کی ضرورت ہے. تو میں یہ تمام چیزوں کو ٹرانسپیرنٹلی اس لیے لے کے چل رہا ہوں، آپ لوگوں کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ ڈیلی جو لوگ باقی لوگ پریس کانفرنس کرتے ہیں نا، ان کو یہ بتائیے کہ تصویروں کے اوپر پریس کانفرنس نہ کریں. ان کو بتائیے کہ ایک دوسرے کی تعریف یا دوسروں کے اوپر تنقید کے لیے پریس کانفرنس نہ کریں. پریس کانفرنس کر کے یہ بتائیں کہ آپ اپنے اپنے علاقے میں کیا کام کر رہے ہیں. اور یقین جانیں اگر کراچی کے ہر علاقے میں ہر ادارہ کام کر رہا ہوگا نا بیونڈ پالیٹکس، تو آنے والا وقت اس شہر کراچی کے لیے بہت بہترین ہوگا، بہت مناسب ہوگا. اور یہ میرا وعدہ ہے آپ کو کہ آصف علی زرداری صاحب کی سربراہی میں، بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سربراہی میں، فریال ٹالپور صاحبہ کی سربراہی میں، چیف منسٹر صاحب ہوں، وزیر بلدیات ہوں، میں ہوں، پیپلز پارٹی کا ایک ایک کارکن ہوں، ہم سب پیپلز پارٹی کی منشور کے لیے دن رات تگ و دو کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ آنے والا وقت اس شہر کراچی کے لیے، اس شہر کراچی کی عوام کے لیے بہترین ہوگا. اللہ تعالیٰ بہترین فرمائے گا، ہماری مدد کرے گا، صوبہ سندھ کی عوام کی مدد کرے گا، اور انشاءاللہ سارے پاکستان کے لیے یہ آنے والا وقت بہتر ہوگا. پاکستان زندہ باد. بات کر رہی ہیں وہ بھائی سب حکومت میں شامل ہیں، حکومت میں شامل بھی ہوتے ہیں، باتیں بھی کرتے ہیں. اب اگر پی ڈی ایم ہے تو پی ڈی ایم کی حکومت ہے. یہ نورا کشتی کیوں کرتے ہیں پیپلز پارٹی والے، نون لیگ والے، فلاں والے فلاں والے؟ تو یہ حکومت میں شامل بھی ہوتے ہیں اور اپنی طرف سے باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ درخت کیوں کٹ گئے. یہ کہاں تھے جب یہ درخت کٹ رہے تھے؟ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا جواب تو دینا پڑے گا. اور یہ بات کہنا کہ ہم نے 40,000 نئے درخت لگا دیے ہیں، یہ بیوقوف بنانے والی بات ہے. عام آدمی کس کو بیوقوف بنانا چاہتے ہیں؟ یہ درختوں کی کٹائی اور درختوں کے نئے درختوں کے لگانے کا عمل اس طرح سے ہوتا ہے کہ آپ پہلے سارے کاٹ دیں اور اس کے بعد چھوٹی چھوٹی ٹہنیاں لگا دیں. اور جس میں جتنے لوگ ہیں، میں بڑا ہو رہا تھا 90s میں، تب بھی کراچی شہر میں ٹینکرز چلتے تھے. مجھے کل جب ٹی وی پہ خبر چلی تو مجھے ایک صاحب نے میسج کیا کہ میں 1965 سے رہ رہا ہوں ایک علاقے میں، کہتے میرے گھر کبھی پانی نہیں آیا. تو اب جب یہ فیصلہ ہم نے کیا تو کہیں بہت سارے لوگ تعریف کر رہے ہیں کہ یار یہ بڑا اچھا اقدام ہے، اور بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ سر ہمارے علاقے میں تو پانی نہیں آتا، تو ہم تو 100% ٹینکرز کے اوپر ڈپینڈنٹ ہیں، تو ہمارا مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ اب میں آپ کو واضح کروں میں نے فیصلہ کیا کیا. یہ جو ٹینکرز ہیں نا، یہ عرصہ دراز سے چل رہے ہیں. یہ کوئی پیپلز پارٹی نے نہیں کیا ہے، یہ ایم کے ایم کے دور میں بھی چل رہے تھے، اس سے پہلے بھی چل رہے تھے. پرانا زمانہ ہے یہ. جہاں جہاں پانی نہیں پہنچتا یہ ہائیڈرنٹ سروس، ٹینکر سروس پہنچتی ہے. پیپلز پارٹی نے تو یہ کیا کہ شہر بھر میں ٹینکر ہوتے تھے، ایک زمانے میں ہائیڈرنٹ ہوتے تھے، ہم نے کم کر کے 7 کر دیے. سر ایک زمانہ ہوگا آپ کو گلشن اقبال میں، شاہد بھائی، ڈی سی آفس کے پیچھے ہائیڈرنٹ چلتا تھا نا، آج نہیں چلتا، وہ بند کیا ہے ہم نے. ایک زمانہ تھا کشمیر روڈ پہ ہائیڈرنٹ چلتا تھا، کے ایم سی اسپورٹس کمپلیکس پہ بھی چلتا تھا، اور پیپلز سیکریٹریٹ کے پیچھے جو خدادہ کالونی کا ایریا ہے وہاں بھی چلتا تھا، وہ ہم نے بند کیا ہے. تو ہم نے تو ہائیڈرنٹس کو بند کرنے کا سلسلہ سٹارٹ کیا. بٹ باہر کیا ہے، الزامات لگانے والے الزامات لگاتے ہیں. تو یہ ہائیڈرنٹ کا کانٹریکٹ ہوتا ہے 2 سال کا، ٹھیکہ ہوتا ہے، لوگ بڈ کرتے ہیں اور 2 سال کے لیے وہ ٹینڈر دے دیا جاتا ہے. تو کراچی کے 7 ہائیڈرنٹس کا ٹائم ختم ہو گیا. تو میرے پاس واٹر بورڈ حکام آئے اور انہوں نے کہا سر آپ فیصلہ کر دیں کہ کیا ہم نئے ٹینڈر پہ جائیں یا ہم اس کو ایکسٹینشن دے دیں. یہ 2 آپشن دیے انہوں نے. میں نے کہا میاں تیسرا آپشن بھی تو ہے. کہتے ہیں کیا؟ میں کہا ہائیڈرنٹ بند کر دیتے ہیں. تو ایک دم سے سب پریشان ہو گئے. میں کہا یار میں تو پانی کی چوری میں ملوث نہیں، میری سیاسی جماعت پانی کی چوری میں ملوث نہیں ہے. اس لیے کہ پہلی بات یہ ہے کہ پنجاب میں یہ کہا گیا، اور اب صدارتی آرڈیننس میں بھی یہ بات موجود ہے، یعنی اس کی جتنی خرابیاں تھیں وہ اسلام آباد والے ایکٹ میں لے آئے. کوئی خرابی دور تو نہیں کر رہے.
اور پنجاب کے ایکٹ میں یہ بات موجود ہے کہ یونین کونسل کا چیئرمین وائس چیئرمین بھی عوام براہ راست اپنے ووٹ سے منتخب نہیں کریں گے، بلکہ پورے یو سی ایک حلقہ ہوگا اور اس میں ایک آدمی ایک ووٹ ڈالے گا اور جو اوپر کے 9 لوگ ہوں گے وہ بن جائیں گے، پھر 9 لوگ مزید 4 لوگوں کو منتخب کریں گے اور یہ 13 لوگ مل کر یو سی چیئرمین وائس چیئرمین کا انتخاب کریں گے اور غیر جماعتی انتخاب ہوگا یہ، اور غیر جماعتی انتخاب ہوگا اور اس کے بعد 1 مہینے کے اندر یہ اپنی پارٹی منتخب کریں گے کہ کس پارٹی میں انہیں جانا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سینٹ میں یہ منڈی لگاتے رہے ہیں انسانوں کی، جو قومی اسمبلی میں انسانوں کی منڈی لگاتے ہیں اور صوبائی اسمبلی میں انسانوں کی منڈی لگاتے ہیں، خرید و فروخت کرتے ہیں اور ٹریڈنگ کرتے ہیں، علاقوں میں پانی کیسے پہنچے گا؟ میں نے ان کو حکمت عملی بنانے کا کہا۔ میں نے کہا جب تک میرے سامنے تینوں ایسپیکٹس نہیں آتے میں ایکسٹینشن کا رینیول کا فیصلہ نہیں کروں گا، اور میں نے اس فائل پہ ان کو کہہ دیا کہ ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوگا، پہلے مجھے آپ یہ اسٹریٹجی بنا کے دیں تاکہ ونس اینڈ فار آل اس چیز کو ختم کرے۔ بھائی میرا اس نظام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، میں نے اس نظام کو انہیریٹ کیا ہے، پیپلز پارٹی نے اس نظام کو انہیریٹ کیا ہے اور ہم شہریوں کو دکھانا چاہتے ہیں، بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اس نظام کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ تو ہم نے اپنا پوائنٹ آف ویو کنوے کر دیا۔ واٹر بورڈ حکام اب اس کے اوپر حکمت عملی کے اوپر کام کر رہے ہیں کہ کیسے اس پانی کی منصفانہ تقسیم اور ترسیل کا نظام بنایا جا سکتا ہے۔ وہ جو پروپوزل ہوگا نا ان کا منصفانہ تقسیم کا، اس پروپوزل کو میں سٹی کاؤنسل میں لے کے جاؤں گا اور سٹی کاؤنسل میں پیش کر کے اس میں ہر سیاسی جماعت کی نمائندگی ہے، اس میں پیش کریں گے، بتائیں گے کہ ہفتے میں اتنے روز ان ٹاؤنز کا فائدہ ہوگا، ہفتے میں اتنے روز ان ٹاؤنز کا فائدہ ہوگا۔ مجھے تکلیف ہے کہ شیرشاہ کی عوام کو 100 روز پانی نہیں ملتا۔ میں چاہتا ہوں کہ ان کو پانی ملے، لیکن ان کو پانی دینے کے لیے بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں 24 گھنٹے پانی چل رہے ہیں، جو ماشاءاللہ پانی کی بے دریغ استعمال کرتے ہیں، وہ گاڑیاں بھی دھو رہے ہیں، وہ صحن بھی دھو رہے ہیں، ان کا پانی اوور فلو ہو رہا ہے۔ یہ جو سڑکوں کا برا حال ہوتا ہے کیوں ہوتا ہے؟ تو میں نے ان کو یہ کہا ہے کہ آپ منصفانہ تقسیم کی ایک اسٹریٹجی بنائیں، اس کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ آیا یہ ٹینکر سروس اس شہر کے اندر چلنی چاہیے نہیں چلنی چاہیے۔ تو اس کے اوپر کام چل رہا ہے۔ 23 تاریخ کو ہماری بورڈ میٹنگ ہے جس کے لیے وہ مجھ سے منظوری چاہ رہے تھے، میں نے منع کیا، میں نے کہا میں 23 تاریخ کی بورڈ میٹنگ میں کوئی فیصلہ نہیں کروں گا۔ تو میں نے ان کو ٹائم دیا ہے، کیونکہ کسی بھی چیز کو فوری طور پر ختم کرنے کا ابھی میں کہہ دوں ٹینکر بند کر دیں لیکن آلٹرنیٹ نظام نہیں ہوگا اگر تو لوگوں کو تکلیف ہوگی۔ تو میں نے ان کو اس لیے کہا ہے کہ آپ اپنی اسٹریٹجی حکمت عملی بنا لیں، وہ حکمت عملی کا جو امپیکٹ ہوگا وہ کاؤنسل میں لے جا کے اسے اپروو کرا کے آگے لے کر چلیں گے۔ اس سے پہلے آپ کو یہ اقدام کرنا چاہیے تھا کہ جتنے 60 ڈسٹرکٹ ہیں، 7 آئیڈنٹ ہیں، آپ کو پابندی لگانا چاہیے تھی کہ کسی ڈسٹرکٹ کا پانی دوسرے ڈسٹرکٹ میں نہیں جائے گا۔ اس فیصلے کا مقصد ہی یہی ہے۔ اب شہر کا سارا پانی تو ڈیفنس میں جا رہا ہے اور آپ کی اس تجویز کا فائدہ کیسے ممکن ہوگا جبکہ کارپوریشن ایکٹ بن گیا ہے۔ اس ایکٹ کے تحت بورڈ نے فیصلہ کرنا ہے۔ بورڈ میں ایک نمائندہ بھی شہری نہیں ہے، سب ڈیفنس کے ہیں، KMC کی حدود کے کوئی نمائندے نہیں ہیں۔ تو فیصلہ تو کراچی میں مرتضی واحد کی میڈیا سے گفتگو جاری ہے، دوسری جانب حافظ نعیم الرحمان گفتگو کر رہے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔